बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटे मैं आपकी इस्लामिक स्टडीज़ की टीचर मिसेस लुबना इमरान इस वक्त आपसे बात कर रही हूँ। बेटे जैसे कि क्लास में मैंने बताया था कि जो कंप्यूटर साइंसेस के बच्चे हैं उन्होंने इस्लामिक स्टडीज़ इंग्लिश में पढ़नी है। बहुत से बच्चों के फ़ोन और मैसेजेस आ रहे हैं कि मिस हम इंग्लिश में नहीं पढ़ सकते, हमने इसे उर्दू में पढ़ना है। तो बेटे ये आपके पास ऑप्शन जो है मौजूद नहीं है। आपसे पहले भी जितने सेमेस्टर्स गुजर चुके हुए हैं उन्होंने भी इस्लामिक स्टडीज़ उर्दू में ही पढ़ी है। आपकी आसानी के लिए, क्योंकि जैसे अब आप जानते हैं कि ऑनलाइन क्लासेस हैं, उसमें ताकि आपके और मेरे दरमियान ज़्यादा कोऑर्डिनेशन हो सके, मैंने ये फ़ाइनल किया है कि हम इसे ऑनलाइन जो एक ऐप है, आप भी उसे डाउनलोड कर लें अपने पास। उसका तरीका क्या है कि आप प्ले स्टोर पर जाएँगे, प्ले स्टोर पर जाकर आप ये वाली जो ऐप है, आप इसे डाउनलोड कर लेंगे, कुरान वर्ड बाय वर्ड। ये आप देख सकते हैं मेरे इस पे मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर उसका आइकॉन आपको नज़र आ रहा है। अब जब आप इसे डाउनलोड कर लेंगी तो ये जो 114 सूरतें हैं कुरान पाक की, ये आपके सामने खुल जाएंगी। अब क्योंकि हमारे सिलेबस में जो वर्सेस मौजूद हैं हम सिर्फ उसे ही पढ़ना चाहते हैं, इसलिए हम सबसे पहले सूरह बकरा को क्लिक करेंगे। इसकी पहली 5 आयत हमारे सिलेबस में शामिल हैं और इसके अलावा इसकी 284, 85 और 86 नंबर आयत भी हमारे सिलेबस में शामिल है। अब आप ये देखें कि पहली ही आयत जब हम खोलते हैं अलिफ लाम मीम, तो उसका साथ ही इंग्लिश ट्रांसलेशन भी नीचे आ जाती है। ये हम क्लास में पढ़ चुके हुए हैं, इसलिए इसे ज़्यादा डिटेल में मैं आपको नहीं पढ़ाऊँगी, सिर्फ़ उन बच्चों के लिए जो क्लास में मौजूद नहीं थे, थोड़ा-सा इससे मैं ब्रीफ़ कर देती हूँ। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीही हुदल लिल मुत्तकीन, दैट इज़ द बुक। ज़ालिका दैट अल किताबु द बुक ला नो रैब डाउट फ़ीही इन इट हुदन एंड गाइडेंस लिल मुत्तकीन फॉर द गॉड कॉन्शियस पीपल। This is the book about which there is no doubt guidance for those conscious of Allah. अब आप इसे इसी तरह अगली आयत को कर लेंगे, क्लिक करेंगे तो अगली आयत आ जाएगी, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबी व युकीमून सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। अल्लज़ीना दोज़ हू युमिनूना बिलीव बिल गैबी इन द अनसीन व युकीमूना एंड एस्टेब्लिश सलाता द प्रेयर व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून एंड व मिम्मा एंड आउट ऑफ व्हाट रज़क़नाहुम वी हैव प्रोवाइडेड देम युनफिकून दे स्पेंड। Who believe in the unseen, establish prayer and spend out of what we have provided for them. वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिराति हुम युक़िनून। और वो लोग जो ईमान लाते हैं जो नाजिल किया गया उनकी तरफ और जो नाजिल किया गया उनसे पहले, या क्या मतलब कि कुरान पाक और वो किताबें जो उनसे पहले नाजिल हुई, तौरात, ज़बूर और इंजील। वबिल आखिराति हुम युक़िनून, और वो आखिरत पर यकीन रखते हैं। वल्लज़ीना एंड दोज़ हू युमिनूना बिलीव बिमा इन व्हाट उन्ज़िला सेंट डाउन इलैका टू यू वमा एंड व्हाट उन्ज़िला सेंट डाउन मिन फ्रॉम क़ब्लिक बिफोर यू वबिल आखिराति एंड इन द हेयर आफ्टर हुम दे फर्मली बिलीव। युक़िनून का मतलब है फर्मली बिलीव, बहुत पुख्ता जब यकीन होता है कि आखिरत आएगी। एंड हु बिलीव इन व्हाट हैज़ been revealed to you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and the what was revealed before you, and of the hereafter they are certain in faith. उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफलिहून। वही लोग अपने रब की तरफ से हदायत पर हैं और वही लोग कामयाब हैं। उलाइका दोज अला ओन हुदन गाइडेंस मिन फ्रॉम रब्बिहिम देयर लॉर्ड व उलाइका एंड दोज whom they मुफलिहून, they are the successful ones. Those are upon right guidance from their Lord, and it is those who are the successful. अब यहाँ से हम जाना अगर चाहते हैं नेक्स्ट आयत पे, अगर हम आगे इस तरह करेंगे तो ये आयत आ जाएगी, लेकिन क्योंकि ये हमारे सिलेबस में नहीं है इसलिए हमने इसे नहीं पढ़ना। अब हम जाना चाहते हैं 284 पर, तो हम इस वाले, आप देखें कि इस वाले आइकॉन को जब आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा कि आप किस वर्स नंबर पर जाना चाहते हैं। तो हम जाना चाहते हैं 284 वर्स नंबर पर। तो यहाँ पे हम गो को जब क्लिक कर देंगे तो आप अगर अपनी बुक
ٹیکسٹ بک کو دیکھیں گے تو یہ والی آیات بھی آپ کے سلیبس میں شامل ہے۔ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ، اور اگر تم ظاہر کر دو جو کچھ تمہارے نفس میں ہے، وَتُخْفُوهُ، یا تم اسے چھپائے رکھو، یحاسبکم بہ اللہ، تو اللہ کیا کر لے گا؟ اللہ تمہارا ان چیزوں پر محاسبہ کر لے گا۔ فَيَغْفِرُ، پس وہ معاف کر دے گا، لِمَن یشاء، جسے چاہے گا، وَيُعَذِّبُ، عذاب دے گا، مَن یشاء، جسے چاہے گا، وَاللہ عَلیٰ کُلِّ شَیْءٍ قدیر، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہ امپورٹنٹ آیت ہے، اکثر پیپر میں بھی یہ پوری، کیونکہ ذرا لمبی ہے، اکثر پیپر میں بھی آ جاتی ہے۔ للہ، ٹو اللہ belongs ما whatever فی is in سماواتی the heavens، وما and whatever فی is in الارض کس میں؟ زمین میں، the earth۔ وَإِن and if تبدو you disclose، تم ظاہر کر دیتے ہو یا ڈسکلوز کر دیتے ہو، ما whatever فی is it is in انفسکم yourself، اور تخفوہ you conceal it، یحاسبکم will call you to account، تمہارا محاسبہ کر لے گا، بھی for it اللہ، فَيَغْفِرُ، then he will forgive، لمن to whom یشاء he wills، وَيُعَذِّبُ and he will punish، من whom یشاء he wills، واللہ and Allah، on کل every شیء thing، قدیر all powerful، قادر ہے مطلب ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ To Allah belongs whatever is in the heavens and whatever is in the earth، whatever you show who is within yourself or conceal it، Allah will bring you to account for it، then he will forgive whom he wills and punish whom he wills، and Allah is over all things competent۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ، اور رسول بھی اس چیز پر ایمان لاتے ہیں جو نازل کیا گیا ہے ان کے رب کی طرف سے، والمؤمنون، اور مومن بھی، کلو آمنا، سب ایمان رکھتے ہیں، باللہ اللہ پر، والملائکاتہ، اس کے فرشتوں پر، وکتبہ، اس کی کتابوں پر، ورسلہ، اس کے رسولوں پر، لا نفرق بین احد من رسلہ، اور ہم اس کے رسولوں میں کسی میں بھی تفریق نہیں کرتے، وقالو، اور کہتے ہیں، سمعنا، ہم نے سنا، واطعنا، اور ہم ایمان لائے، غفرانہ کا، آپ اللہ تعالیٰ تو ہمیں معاف فرما، ربنا، ہمارے رب، والیک المصیر، اور ہمیں تیری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے۔ آمنا believed، الرسول the messenger، بما in what Unzila was revealed ilayhi to him min from Rabbihi his Lord, wal mu'minuna, and the believers, kullu all, amana believed, billahi in Allah, wal malaikatihi and his angels, wa kutubihi and his books, wa rusulihi and his messengers, la not nufarriqu, we make distinction, baina between, ahadin any, min from Rusulihi his messengers, waqalu and they said, Samehna, we heard, wa atana, and we obeyed, Ghufranaka, grant us our forgiveness, grant us, yeah, forgive us, Rabbana, our Lord, wa ilayka, and to you, Masir is the return, okay, we will return towards you. The messenger has believed in what was revealed to him from his Lord, and so have the believers. All of them have believed in Allah and his angels and his books and his messengers, saying, we make no distinction between any of his messengers, and they say, we hear and we obey. We seek your forgiveness, our Lord, and you is the final destination، کہ آپ ہی کی طرف ہم نے فائنلی لوٹ کر آنا ہے۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اور اللہ کسی بھی نفس کو اس کی وسعت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، لہا ما کسبت و علیہا ما اکتسبت، اور اس کے لیے جو وہ کماتا ہے اسی کے لیے ہے، اور اسی پر اس کا بوجھ ہے جو اس نے کیا۔ ربنا، ہمارے رب، لا تؤاخذنا، تو مواخذہ نہ کرنا، ان نسینا، اگر ہم سے غلطی ہو جائے، اخطانا، یا کوئی خطا ہو جائے، مطلب ایک کا بھول چوک کر سکتے ہیں، دوسرے کا مسٹیک غلطی کر سکتے ہیں۔ ربنا، ہمارے رب، ولا تحمل علینا اسرا،
اسرن، اے اللہ تعالیٰ ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال، کما حملتہ علی الذین من قبلنا، جیسا کہ تو نے ہم سے پہلوں پر بوجھ ڈالے۔ ربنا، اے ہمارے رب، ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بہ، اور ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو اٹھانے کی ہمارے اندر سکت نہیں۔ واعف عنا، ہمیں درگزر، یہ سارے سینونیمز ہیں۔ واعف عنا، ہمیں معاف فرما، واغفر لنا، ہم سے درگزر کر دے، ہمارے گناہ معاف فرما دے، ورحمنا، ہم پر رحم فرما، انت مولانا، آپ ہمارے مولا ہیں، فانصرنا علی القوم الکافرین، اور کافروں کی قوم پر ہمیں فتح نصیب فرما، ہمیں ان پر فتح یاب کر۔ لا ڈونٹ یکلف برڈن اللہ نفسن اینی سول الا ایکسیپٹ وسعہا اٹس کیپیسٹی لہا فار اٹ ما وٹ کسبت ہی ارنڈ و الیہا اینڈ اگینسٹ اٹ ما وٹ اکتسبت ہی اٹ ارنڈ۔ ربنا our Lord does not تواخذنا take us to task in if نسینا we forget or اخطانا we error۔ ربنا our Lord ولا and don't تحمل lay الینا upon us isran a burden kama like that حملتہ which you laid it Allah on allazina those who min were from qablina before us। Rabbana our Lord wala and don't tuhammilna lay on us ma la taqata la does not taqata the strength lana we have bihi of it to bear। Wa'fu and pardon anna from us, waghfir and forgive lana we have, warhamna and we have mercy on us and have mercy on us, anta you are maulana our protector, fansurna so help us, Allah on al qawmi the people, the kafirin disbelievers। Allah does not charge a soul except with that within its capacity. It will have the consequences of what good is gained, and it will bear the consequences of what evil he has earned. Our Lord, don't impose blame upon us if we have forgotten our error، اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے خطا ہو جائے۔ Our Lord, and lay not upon us a burden like that which you laid upon those before us. Our Lord, and burden us not with that which we have not ability to bear. And pardon us and forgive us and have mercy upon us. You are our protector, so give us victory over the disbelieving people۔ بیٹے یہاں تک ہماری جو پہلا جو حصہ ہے، پہلا لیکچر ہے، وہ کمپلیٹ ہو گیا۔ آپ سب نے اس کی جو ہے وہ ایکسپلینیشن پڑھنی ہے، کیونکہ اگر زیادہ لمبا وہ ہو جاتا ہے تو پھر لیکچر اپلوڈ نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو زیادہ پرابلم پیش آئے گی تو پھر میں واٹس ایپ لیکچر ریکارڈ کر کے آپ لوگوں کو وہ بھی سینڈ کر دوں گی۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔